औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ाल अल्लाहु तआला वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। हमने इस कुरान को पढ़ने के लिए आसान बना दिया है, बस है कोई जो समझे। वक़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान पढ़े और पढ़ाए। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला सबको खैर व आफियत में रखे और अपनी पनाह में रखे। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 17 है और दूसरा पारा शुरू हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा सयकूलु, तो दूसरे पारे का पहला रुकू है और सूरतुल बकरा का 17वां रुकू है। तो 17वें रुकू में कुल 6 आयतें हैं, जिनमें से तकरीबन 3 आयात का मुताला आज हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। 17वां और 18वां रुकू जो सूरह बकरा का है, ये इसका मौजू तहवील किबला है। तहवील किबला, किबला की तब्दीली। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना आए तो तकरीबन 17 माह तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके ही नमाज़ पढ़ते रहे। फिर एक दिन अचानक वही आई जिसमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप अपना रुख मस्जिदुल हराम की तरफ कर लें। तो फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किबला तब्दील कर लिया और साथ तमाम मुसलमानों ने। ये किबला की तब्दीली एक हुक्म नहीं था महज, बल्कि ये तब्दीली थी इमामत की, शरीयत की और उम्मत की तब्दीली थी। पहले अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को इमामत के ओहदे पर फाइज रखा। जब वो लोग सीधे रास्ते से भटक गए तो फिर अल्लाह ताला ने दुनिया की इमामत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़रिए से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से मुसलमानों तक आ गई। तो अब उम्मत मुस्लिमा जो है वो उस इमामत की ज़िम्मेदार है जो पहले बनी इसराइल के ज़िम्मे थी, यानी नौ इंसानियत की हदायत का काम करना, नौ इंसानी को हदायत पहुँचाना, अल्लाह का पैगाम पहुँचाना, अल्लाह के हुक्म को इस ज़मीन में जारी और सारी और नाफिज करना। ये काम पहले बनी इसराइल का था, लेकिन अब तहवील किबला ने ये बात खोल के वाज़े कर दी कि अब ये काम मुसलमानों के ज़िम्मे लग गया है और बड़ी भारी ज़िम्मेदारी हम पर आयद हो गई। अल्लाह ताला हम सबको उस पर पूरा उतरने की तौफीक दे। तो यहूदी इस बात पर बड़े सटपटाए कि ये क्या हो गया हमारे साथ। पहले तो बड़े खुश थे ना कि मुसलमान दीन तो नया लाए हैं, लेकिन किबला हमारा ही इस्तेमाल कर रहे हैं, और मुसलमानों को ताने देते रहते थे। मुसलमानों का दिल तंग पड़ता था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार नज़रें उठाते थे आसमान की तरफ और दिल में दुआ करते थे, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि किबला जो है वो बैतुल हराम बन जाए। तो अल्लाह ताला ने उनके दिल की बात सुनी, उनकी दुआ कबूल की और अल्लाह ताला ने मस्जिदुल हराम को मुसलमानों का किबला बना दिया। और वैसे भी देखा जाए तो किबला जो है वो पहला किबला यही है। इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नासी बेबक्का था। जो पहला घर अल्लाह ताला ने बनाया लोगों के लिए वो मक्का में किबला ही बनाया था, जिसकी बुनियाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने रखी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी तामीर की, तामीर नौ की थी। तो उसी को मुसलमान ज़ाहिर है अपना किबला तसव्वुर करते थे। तो अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से मुसलमानों को दोबारा वो किबला दे दिया, मस्जिदुल हराम। तो इन आयात में 2 रुकू हैं, यानी इतनी अहमियत थी इस वाक़े की कि एक मनसब जो था एक कौम से लेके दूसरी कौम को सौंपा जा रहा था। तो अल्लाह ताला ने 2 रुकुओं में सूरह बकरा में इसका ज़िक्र फरमाया। आज की आयात में देखते हैं अल्लाह ताला हमें क्या बता रहे हैं। आज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन्नासि मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिमुल्लती कानू अलैहा। सयक़ूलु अन करीब कहेंगे। यकूलु फ़ेल मुज़ारे है, सीन साथ लग जाए तो अनकरीब के लिए हो जाता है।
करीब का सीगा बन जाता है। सयकूलु अन करीब कहेंगे, असुफहाउ बेवकूफ़ लोग, मिनन नासी लोगों में से, मिन से अन्नासी लोग, माँ किस चीज़ ने, वल्लाहुम फेर दिया उनको, अन से किबलतिहिम उनके किबले से, अल्लती थे, कानू अल्लती वो जो, कानू थे, अलैहा उस पर। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अनकरीब बेवकूफ़ लोग कहेंगे कि लोगों को किस चीज़ ने उनके किबले से फेर दिया कि जिस किबले पर वो पहले से थे। अब पहले से किस किबला पर थे? किबलतिहिमुल्लती कानू अलैहा, जिस कब किबला पर वो थे, वो बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुसलमान रुख करके नमाज़ पढ़ा करते थे। बैतुल मुक़द्दस को किबला किसने बनाया, कब बनाया, ये सारी तफसीलात हमें मालूम नहीं है। और ऐसा मालूम होता है कि जैसे ये वही खफ़ी के ज़रिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये किबला दिया गया होगा, क्योंकि हदीस वही खफ़ी है, कुरान वही जली है। और ज़ाहिर है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म के बगैर तो कुछ नहीं करते थे। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से तो कुछ नहीं निकलता था सिवाय उसके जो वही की जाती थी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ाहिर है हुक्म मिला तो उन्होंने इसको किबला बैतुल मुक़द्दस को बनाया होगा, वरना तो सभी चाहते थे, मुसलमानों को जज्बाती वाबस्तगी थी, दीनी वाबस्तगी थी बैतुल हराम के साथ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वजह से। लेकिन अल्लाह का हुक्म होगा तभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बल्कि अल्लाह ताला का हुक्म था तभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मुक़द्दस को किबला बना रखा था। तो वो उनको ताने देते थे कि किस चीज़ ने इन्हें फेर दिया उस किबले से जिस पर कि वो थे। कुल कह दीजिए लिल्लाही कुलिल्लाहिल मशरिकु वल मगरिबु, कह दीजिए कि अल्लाह ही के लिए है मशरिक भी और मगरिब भी, मशरिक और मगरिब दोनों अल्लाह ही के लिए हैं। सारी सिमतें अल्लाह की हैं। अल्लाह जिस तरफ चाहे रुख करने का हुक्म दे सकता है। वो मालिकुल मुल्क है, वो आका है, वो जो चाहे कर सकता है, फ़ाअलुन लिमा युरीद है। तो उसने अगर हुक्म दिया है कि किबला जो है वो जुनूब की तरफ से हट के मगरिब की तरफ हो जाए, तो इसमें अल्लाह ताला की हिकमत है, हमें इसमें एतराज़ करने का कोई हक़ नहीं है किसी तरह भी। यही आयत जो है इन अल्फाज में 14वें रुकू में हम पढ़ चुके हैं, वलिल्लाहिल मशरिकु वल मगरिबु। जब यहूदी कहते थे कि ईसाई मशरिक की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे बैतुल मुक़द्दस की, और यहूदी मगरिब की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे, उस वक्त भी अल्लाह ताला ने उनको यही कहा था कि मशरिक और मगरिब अल्लाह ही के लिए हैं, तुम जिधर भी रुख करोगे अल्लाह का रुख पाओगे। तो ये इसमें अल्लाह की हिकमत है, इसमें किसी को एतराज़ करने का कोई हक़ नहीं है। लेकिन ये बेवकूफ़ लोग हैं, अल्लाह ताला ने वहाँ फरमा भी दिया कि सुफहा हैं ये लोग, अकल नहीं है इनमें। यहदी वो हदायत देता है, मैं ये शाऊ जिसे चाहता है, इला तरफ सिरातिल मुस्तकीम सीधे रास्ते की तरफ, वो जिसे चाहता है सीधे रास्ते की तरफ हदायत देता है। वकज़ालिका और इसी तरह, जालनाकुम हमने बनाया तुम्हें, उम्मतन उम्मत, बसतन दरमियानी, मोतदिल, लितकूनु ताकि तुम हो जाओ, शुहदा गवाह, अलन्नासी लोगों पर, व यकूनु और हो जाएं, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैकुम तुम पर, शहीदा गवाह। बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी उम्मत मुस्लिमा पे आन पड़ी इस आयत की रूह से। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं बेशक हमने तुम्हें मोतदिल उम्मत बनाया, दरमियानी उम्मत बनाया, यानी अफरात व तफरीद से पाक, दरमियानी उम्मत जो दीन और दुनिया को साथ लेके चले और दीन को दुनिया में शामिल करके चले। अल्लाह ताला ने फरमाया वकदालिका जालनाकुम उम्मतन वसतन, और इसी तरह हमने तुम्हें उम्मत वस्त बनाया, लितकूनु शुहदा अलन्नासी ताकि तुम लोगों पर गवाह हो कि हमने पहुंचा दिया था पैगाम अल्लाह ताला का, व यकून रसूल अलैकुम शहीदा, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर गवाह हों कि उन्होंने हम तक पहुंचा दिया था पैगाम। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपना काम पूरा करके गए हैं, उन्होंने तो दीन पूरा पहुंचा दिया। आखिरी आयत जो नाजिल हुई वो यही थी, अय्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। तो खुतबा हज्जतुल विदा के मौका पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफ़ा आसमान की तरफ उंगली उठा के फरमाया था कि या अल्लाह तू गवाह रहना, मैंने पहुंचा दिया। और फिर लोगों से कहा कि तुम में से जो
غائب جو حاضر ہیں وہ غائب لوگوں تک اس حکم کو پہنچا دیں، اس پیغام کو پہنچا دیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بار بار امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی تاکید کرتے رہے اور تبلیغ کرنے کا حکم دیتے رہے، دین کو پہنچانے کا حکم دیتے رہے، اور انہوں نے کیسے خود دین پہنچایا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ گھروں میں جا جا کے، میلوں میں جا جا کے، بازاروں میں جا جا کے، دوسرے شہروں اور قصبوں میں جا جا کے، دوسروں کو خط لکھ لکھ کے، دوسروں لوگوں کو اپنے پاس بلا بلا کے ہر طرح سے دین پھیلایا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پکڑ پکڑ کے لوگوں کو سمجھایا کہ اللہ کا یہ حکم ہے، اس کو مان لو۔ لیکن دیکھیں آج کتنے لوگ مان رہے ہیں اللہ کے حکم کو، کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں، کتنے لوگ قرآن کو سمجھتے اور پڑھتے ہیں۔ ہمارے لیے بڑا افسوس کا مقام ہے اس میں، اور ذمہ داری بنتی ہے سب کی، گھر کی سطح پہ بھی پیرنٹس کی ذمہ داری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک راعی ہے، نگران ہے، اور تم میں سے ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھ ہوگی۔ اب رعیت اگر کوئی ملک کا حاکم ہے تو اس کی رعیت عوام ہے، اگر کوئی گھر کا حاکم ہے تو اس کی رعیت گھر والے ہیں، اور ماں کے ذمہ بھی اس کی ذمہ داری باپ سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ ساتھ میں ماں گھر میں ہوتی ہے، بچوں کو پڑھانا ہوتا ہے۔ تو اگر ماں کو خود علم ہوگا قرآن کا، خود اس کو ترجمہ آتا ہوگا، تبھی تو بچوں کو پڑھائے گی۔ وہ باتوں باتوں میں پڑھا ڈالے گی، پھر اس کے گھر کا ماحول ہی قرآن کے جیسا بن جائے گا اگر ماں کو آتا ہوگا تو۔ اگر ماں ہی نہیں سیکھے گی تو پھر گھر کی بنیادیں کیسے بنیں گی؟ کیونکہ بچے کی پہلی درسگاہ ماں کی گود ہوتی ہے۔ تو جب ماں کی گود سے ہی نہیں بچے سیکھیں گے تو پھر آگے کیا کریں گے؟ آج کل جو ہمارے معاشرے میں اتنی افراتفری، بد نظمی، انتشار، بے حیائی اور دین سے دوری، نمازوں سے غفلت، روزوں سے غفلت، یہ سب کچھ کیوں ہے؟ کیونکہ ہماری جو بنیادیں ہیں وہ کمزور ہیں۔ پچھلے وقتوں میں مائیں ہوتی تھی، گھر کے کام کر رہی ہیں، ساتھ ساتھ قرآن پڑھ رہی ہیں، تسبیح کر رہی ہیں، ذکر کر رہی ہیں، اور آج کل موبائل ہی نہیں پیچھا چھوڑتا لوگوں کا۔ تو ہمیں خدا کا خوف رکھنا چاہیے دل میں ہر وقت، اور اپنے گھر کا ماحول اس طرح کا بنانا چاہیے کہ بجائے موبائل کے اور سوشل میڈیا کے، قرآن ہمارے ہاتھوں میں ہونا چاہیے، ہمارے دلوں پہ، ہماری زبانوں پہ ہر وقت قرآن کا ذکر۔ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی نے یہ فرمایا، یہ باتیں ہونی چاہیے ہماری۔ ہمارا موضوع گفتگو ہی نہیں ٹھیک ہے۔ ابھی آج ایک اکیڈمی میں بچہ مجھے دکھ اور افسوس ہوا اس کی بات سن کر۔ کہتا ہے ٹیچر، میڈم نور جہاں کی آواز بہت اچھی تھی کیا؟ اتنا مجھے افسوس ہوا، اتنا مجھے دکھ لگا اس کا سوال سن کے۔ میں نے کہا بیٹے غیر ضروری باتیں نہیں پوچھا کرتے، اور نہ ہی ایسے لوگوں کا ذکر کرتے ہیں جو اللہ کے نافرمان ہوتے ہیں۔ اتنا اس نے مجھے دکھ پہنچایا یہ سوال کر کے، اور مجھے لگے کہ جیسے ہمارے مسلمان سارے جو ہیں وہ غلط راستے پہ جا رہے ہیں۔ بجائے یہ کہ آپ کوئی قرآن کی بات، کوئی حدیث کی بات، کوئی دین کی بات، کوئی شریعت کی بات، کوئی فقہ کی بات پوچھو، تم کیا بات کر رہے ہو؟ مطلب جیسا گھروں سے ماحول لے کے آتے ہیں وہ آگے شو کرتے ہیں۔ تو اگر ماں گھر کا ماحول جیسا رکھنا چاہے وہ رکھ سکتی ہے، صرف ماں کو اپنے اوپر کنٹرول کرنا ہے کہ خود سیکھنا ہے، اور سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔ جب امہات المومنین نے سیکھا تھا تو وہ کوئی چھوٹی بچیاں نہیں تھیں۔ جب اسلام آیا ہے، جب وحی آئی ہے، تب سب بڑے بڑے ہی تھے۔ پردے کا حکم نازل ہوا تو بازار میں خواتین جا رہی ہیں تو انہوں نے بچہ جو ساتھ ہے اس کو گھر بھیجا کہ جو جلدی سے چادر اٹھا کے لاؤ گھر سے۔ اس زمانے میں ہوتا تھا نا، جب کوئی آیت نازل ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم منادی کروا دیا کرتے تھے، اور صحابہ کرام آوازیں لگاتے تھے کہ آج یہ حکم نازل ہو گیا۔ تو جب بازار میں کسی عورت نے سنا کہ پردے کا حکم نازل ہو گیا، بچے کو بھیجا کہ جو چادر لے کے آؤ۔ وہ بچہ چادر لایا، وہ اوڑھ کے تو پھر وہ گھر آئی۔ اور آج استغفر اللہ، آج ہمارا کیا حال ہے؟ ہم وہ امت ہیں جنہوں نے گواہی دینی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتُكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، کہ تم وہ امت ہو جو معتدل درمیانی امت ہو، اور تم لوگوں کے لیے گواہ بنائے گئے ہو، کہ تم نے گواہی دینی ہے کہ یا اللہ ہم نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچا دیا تھا، لیکن جب خود کو نہیں معلوم تو لوگوں کو کیسے پہنچائیں گے؟
کم از کم ہر ماں اپنے گھر میں اپنے بچوں کو ہی پہنچا دے نا، تو یہ جو ہے اسلام کا جو معاشرہ ہے اسلام کا گہوارہ بن سکتا ہے، اگر مائیں یہ سوچنا شروع کریں۔ اور میری یہ دلی خواہش اور دعا ہے کہ یا اللہ ہر ماں کو قرآن کا عالم بنا دے، تاکہ ہماری نسلیں جو ہیں وہ سپہ سالار بنائیں اور وہ ہیروز، اسلامی ہیروز بنائیں جو کسی وقت میں ہوا کرتے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں، حضرت امام حسین، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت ابوبکر صدیق، جتنے بھی خلفائے راشدین اور جو ہمارے صحابہ کرام تھے اور جتنے اس دور میں سپہ سالار تھے، خالد بن ولید، موسیٰ بن نصیر، قتیبہ بن مسلم، محمد بن قاسم، یہ سب کیوں ایسے تھے؟ کیونکہ ان کی مائیں ٹھیک تھیں، ماؤں نے ان کی تربیت کی ہوئی تھی۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود پردے میں تھیں، لیکن ان کے جو تربیت یافتہ تھے، آپ دنیا جانتی ہے، رہتی دنیا تک سب لوگ یاد رکھیں گے کہ یہ کس ماں کے بچے تھے جنہوں نے اسلام کی خاطر قربانیاں دی، جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے جتنی قربانیاں انہوں نے دی، کیونکہ ماں ٹھیک تھی۔ تو ماں کو ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے آج کل، تب یہ مسلمان امت صحیح ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے۔ وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح جَعَلْنَاكُمْ، ہم نے بنایا تمہیں اُمَّةً وَسَطًا، درمیانی امت، لِتَكُونُوا، تاکہ ہو جاؤ شہداء، گواہ، علی الناس، لوگوں پر، وَيَكُونَ الرَّسُولُ، اور ہو جائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، علیکم، تم پر، شہیدہ، گواہ، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہی دیں گے کہ میں نے پہنچا دیا تھا اپنی امت تک۔ وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا، وَمَا جَعَلْنَا، اور نہیں بنایا ہم نے، القبلۃ، قبلے کو، اللاتی، جس پر، کنتا، تو تھا، علیہا، اس پر، الا، سوائے، لنعلم، تاکہ جان لے، من یتبع الرسول، کون اتباع کرتا ہے رسول کا، ممن ینقلب علی عقبیہ، اور کون ہے جو پھر جاتا ہے، پلٹ جاتا ہے اپنی ایڑیوں کے پر۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ایک حکمت بتا دی تحویل قبلہ کی تبدیلی کی ایک حکمت اللہ تعالیٰ نے بتا دی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے یہ جو قبلہ بنایا ہے جس پر آپ تھے، کس قبلے پر تھے؟ بیت المقدس، مسجد اقصیٰ، یروشلم میں۔ تو مسجد اقصیٰ کی طرف جو تھے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اس لیے اس کو قبلہ بنایا تھا تاکہ جب بعد میں قبلہ تبدیل ہو تو پتہ چل جائے کہ کون رسول کا اتباع کرتا ہے، کون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرتا ہے۔ تو یہ یعنی خالص مسلمان، خالص مومن کون ہے، یہ پتہ لگانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قبلے کی تبدیلی کا حکم دینا تھا کہ کون اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں۔ وَإِنْ كَانَتْ، اور اگر تھا، لَكَبِيرَةٌ، بھاری، مشکل، گراں، الا، سوائے، علی الذین، ان لوگوں پر جو ہدی اللہ، ہدایت دی اللہ نے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ گراں تھا کام، مشکل تھا، لیکن ان لوگوں کے لیے مشکل نہیں تھا جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی تھی، اور الحمدللہ اس وقت مسلمان سبھی پھر گئے تھے اپنے ایڑیوں کے بل، جدھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رخ کیا سب نے ادھر رخ کر لیا تھا۔ وما کان اللہ، اور نہیں ہے اللہ تعالیٰ، لیضیع، تاکہ ضائع کرے، ایمانکم، تمہارے ایمان کو، اور اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں۔ اب جب قبلہ کی تحویلی کا حکم آ گیا تو جو مسلمان فوت ہو چکے تھے تحویل قبلہ سے پہلے، تو باقی مسلمان یہ سوچنے لگے کہ اب ان کا کیا ہوگا، وہ تو پرانے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے ہیں، اصلی قبلہ تو ہمارا خانہ کعبہ ہے، تو یہ اب ان کا کیا بنے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں ہے۔ ایمان کا مطلب یہاں نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہاری نمازوں کو ضائع کرنے والا نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کا ظاہر ہے وہ تو بے علمی میں ہی چلے گئے تھے، انہیں تو پتہ نہیں تھا نا کہ قبلہ تبدیل ہو جانا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ غلطی، بھول چوک سب معاف فرما دی ہوئی ہے۔ اللہ کی خاص رحمت ہے کہ بھول چوک اور غلطی سے کوئی کام ہو جائے تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں۔
तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला ज़ाया करने वाला नहीं है उनके ईमान को। इन्नल्लाह बिन्नासी लरऊफुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला लोगों पर बहुत मेहरबान और इंतहाई रहम करने वाला है। कद नरा तकल्लुबा वजहिका फिस्समाई, कद तहकीक नरा हम देख रहे थे, तकल्लुबा फिरना, वजहिका आपके चेहरे को, फिस्समाई आसमान की तरफ। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बार बार चेहरा आसमान की तरफ उठाना देख रहे थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि खाना काबा को किबला बनाया जाए। तो आप अल्लाह ताला से दुआ करते थे दिल में, तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल की। फलनवल्लियन्नका, बस ज़रूर हम फेर देंगे, किबलतन किबले की तरफ, का तुझे किबले की तरफ, तर्ज़ाहा जिसे आप राज़ी हो जाएं, जो आपको पसंद आए, जो आपको पसंद है। फवल्ली बस फेर लीजिए, वजही का अपना चेहरा, शत्र तरफ, अल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम की तरफ। अल्लाह ताला फरमाते हैं बस हम ज़रूर आपको आपकी मर्ज़ी का किबला अता करेंगे, बस आप अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ फेर लीजिए। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो ये आज की हमारी आयतें थी। सूरतुल बकरा रुकू नंबर 17, दूसरा पारा सयकूलु, आयात 142 से 144 तक आज हमने पढ़ी हैं तकरीबन। थोड़ी सी आखिरी आयत रह गई है, कल पढ़ेंगे। तो ये इन आयतों में हुक्म बहुत बड़ा है, बहुत अहम है। ये वाली आयत जो है ना, बहुत बड़ा हुक्म है, बड़ी ज़िम्मेदारी है हम पे। सोचना है इस पे हमने मिल बैठ के और तन्हाई में भी। वकज़ालिका उम्मतन वसतन वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनु शुहदाअ अलन्नासी वयकून अर्रसूलु अलैकुम शहीदा। इस आयत पे गौर करना है, इस आयत पे अमल करना है। अल्लाह ताला आपको भी तौफीक दे, हमें भी तौफीक दे और अपने फरमाबरदार बंदों में रखे और इस्लाम और फरमाबरदारी की हालत में हमें दुनिया से ले जाए इंशाअल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता वस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाह हाफिज़।